बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह के छठे उसूल पर बात करेंगे। हमने 40 रूल्स ऑफ लव को डिस्कस करना शुरू किया था, आज छठे उसूल पर बात होगी इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं रूल की अंग्रेज़ी आपके सामने रखूँगा, फिर उसका उर्दू तर्जुमा और फिर अपने तालिब-इल्माना फ़हम के मुताबिक जो भी उसकी एक्सप्लेनेशन बनती हो वो आपके खिदमत में पेश करूँगा। तो छठा रूल जो है वो आपके स्क्रीन पर आ रहा होगा कि मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स ऑफ द वर्ड स्टेम फ्राम लिंग्विस्टिक मिस्टेक्स and simple misunderstandings. Don't ever take words at face value. When you step into the zone of love, language as we know it becomes obsolete. That which cannot be put into words can only be grasped through silence. अब उर्दू तर्जुमे को देख लेते हैं। Most of the problems of the world stem from linguistic mistakes and simple misunderstandings. इस दुनिया में जो बहुत सारे मसाइल हैं वो इसलिए हैं, या बहुत सारे मसाइल इस दुनिया के सिर्फ़ इस वजह से जन्म लेते हैं। किस वजह से? ज़ुबानी गलतियों से और सादा गलतफ़हमियों से। इसलिए डोंट एवर टेक वर्ड्स एट फेस वैल्यू, इसलिए कभी भी अल्फाज को बिना तहकीक किए मत लेना। व्हेन यू स्टेप इनटू द जोन ऑफ लव, लैंग्वेज हैज़ वी नो इट बिकम्स ऑब्सोलीट। जब हम इश्क के दायरे में कदम रखते हैं तो ज़ुबानें वहाँ पे नापेद हो जाती है। दैट विच कैन नॉट बी पुट इन टू वर्ड्स कैन ओनली बी ग्रेस्प्ड थ्रू साइलेंस। वो जो अल्फाज में अदा नहीं किया जा सकता उनको सिर्फ़ ख़ामोशी से आसानी से जज़ब किया जा सकता है, या वो जो अल्फाज में हम बयान नहीं कर सकते उसको हम आसानी से साइलेंस के थ्रू, ख़ामोशी के थ्रू जज़ब कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। इस रूल में शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह ने क्या किया है कि उन्होंने जो अल्फाज है उस पर डिपेंडेंसी को ख़त्म करने की कोशिश की है। अल्फाज को हमने देख लिया और उस पर तहकीक किए बग़ैर हमने उस पर इम्प्लीमेंटेशन शुरू कर दी। इसको ज़रा पस दर्जे पे लेके आए हैं वो, और वो साइलेंस को, खामोशी को ज़रा बुलंद दर्जे पे लेके गए हैं। तो वो बताते हैं कि बहुत सारे मसाइल जो है दुनिया में वो ज़ुबान की गलतियों की वजह से है और बहुत सादा गलतफ़हमियों की वजह से हैं। अब यहाँ पे मैं बैठा हुआ हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, तो हो सकता है कि मैं एक बात करूँ तो ऐन मुमकिन है कि उस बात से मेरा एक मतलब ना हो और आप वो मकसद और मतलब उससे ले लो, लेकिन हो सकता है कि वही मतलब और मकसद मेरा ना हो। जिस तरह के आपने मंसूर का वाक़या सुना होगा, जिसको दार पर चढ़ाया गया था, जिसको फांसी हुई थी। उसको फांसी इसलिए हुई थी क्योंकि उसने कहा था, वो नारा लगाता था जहाँ पे भी जाता था कि अनल हक, मैं हक हूँ। हक तो सिर्फ़ अल्लाह है ना, तो लोग कहते थे ये ब्लास्फेमी कर रहा है, मार डालो इसको। तो एट द एंड ऑफ द डे उसको सूली पर चढ़ाया गया। सूली पर चढ़ाते वक्त भी उसके ज़ुबान पर यही नारा था कि अनल हक, मैं हक हूँ। अब लोगों ने समझा कि ये ख़ुद को खुदा कह रहा है, इसलिए इसको मार डालो, लेकिन मंसूर ये कह रहा था कि अनल हक का मतलब ये था कि अल्लाह हक है, इबादत का लायक वो है, मैं नहीं हूँ। तो अगर मंसूर के पर्सपेक्टिव से हम समझने की कोशिश करते तो उसको फांसी कभी भी नहीं होती, लेकिन चूँकि सादा सी गलत फहमी थी और अल्फाज का गलत चुनाव था, इस वजह से मंसूर को क्या हुआ, दार पर चढ़ाया गया और आज मैं उनका नाम ले रहा हूँ आपके सामने। तो ये सिंपल मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से और कुछ ज़ुबान की गलत अदायगी की वजह से क्या हो जाता है कि बहुत सारे मसाइल जो है जन्म लेते हैं। जिस तरह एक बंदे को आपने भाई दार पे चढ़ा दिया, उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी, इसी तरह और भी बड़े मसाइल जो होते हैं वो जन्म लेते हैं। मैंने वीडियो में कोई बात की तो मैं एक और ज़ाविये से बात कर रहा हूँ, दूसरा बंदा आ जाता है कोई और ज़ाविया पकड़ लेता है, तो फिर कमेंट में मुझे गालियाँ ही सुननी होती है। इसी तरह हर बंदे की वीडियोज़ पर या किताब पर उसका अलग मकसद होता है बयान का, हम अलग पर्सपेक्टिव गेट कर लेते हैं उसके बयान से, तो वहाँ से एक लड़ाई शुरू हो जाती है। इसलिए शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि डोंट एवर टेक वर्ड्स एट फेस वैल्यू, कभी भी अल्फाज को बिना तहकीक किए मत लो, अल्फाज को ब्लाइंडली फॉलो मत करो। आप सल्लम ने अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि जब कोई फासिक ख़बर लेके आए ना, ऐसा शख्स फासिक होता है जिसके किरदार पर आपको शक होता है कि भाई ये सही बंदा नहीं है, तो जब वो ख़बर लेके आए तो उसके ख़बर को पूरे तहकीक के साथ जांच पड़ताल किया करो कि भाई ये ख़बर कहाँ से आई है, सच है या झूठ है।
تاکہ بعد میں ایسا نہ ہو وہ خبر لے کے آئے تم اس پہ عمل کر لو اور پتہ نہیں لڑائیاں شروع ہو جائے اور بعد میں تم کہو کہ یار یہ تو جھوٹ تھا۔ تو اس سے بچنے کے لیے اللہ نے بھی کہا ہے کہ جب کوئی خبر لینے والا خبر لے کے آئے اور اس کے کردار پر آپ کو شک ہو تو اس کی خبر کی جانچ پڑتال کیا کرو۔ تو شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ڈونٹ ایور ٹیک ورڈز ایٹ فیس ویلیو، بنا تحقیق کے الفاظ کو مت لیجیے گا۔ اب آگے وہ کیا کر رہے ہیں کہ جو خاموشی ہے، خاموشی میں کیا ہوتا ہے، سولیٹیوڈ میں کیا ہوتا ہے، پاکیزہ تنہائی میں ہم کیا کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں ہر چیز پر۔ تو آگے جو ہے وہ تنہائی کی، پاکیزہ تنہائی کی اور خاموشی کی جو اس کی معنویت ہے وہ بیان کر رہے ہیں۔ when you step into the zone of love language as we know it becomes obsolete، جب ہم عشق کے دریا میں قدم رکھتے ہیں تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ جو الفاظ ہے یا جو یہ زبان ہے یہ ناپید ہو جاتی ہے، اور that which cannot be put into words can only be grasped through silence، وہ جو الفاظ سے آپ کو سمجھ نہیں آ رہا یا جو الفاظ سے بیان نہیں کیا جا سکتا اس کو آپ خاموشی سے آرام سے بیٹھ کر جب آپ غور و فکر کرو گے تو آپ کے سمجھ میں آ جائے گا۔ فار ایگزامپل سورج اور چاند کے طلوع اور غروب ہونے کی حقیقت، ہواؤں کے چلنے کی حقیقت، آسمان سے بارش برسنے کی حقیقت، انسان کی ایک نطفے سے پیدائش کی حقیقت، انسان کی زندگی کی جو سب سے بڑی حقیقت ہے موت، اس کی حقیقت، اور اللہ کیا ہے اس کی حقیقت، یہ سمجھنے کے لیے اگر الفاظ سے آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے تو آپ ذرا آرام سے بیٹھ جائیے گا، غور و فکر کیجیے گا۔ سائلنس میں جب آپ جاؤ گے، سولیٹیوڈ میں جاؤ گے، پاکیزہ تنہائی میں جاؤ گے تو یہ باتیں جو ہے نا یہ آپ کو آرام سے سمجھ میں آ جائے گی۔ اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ یار یہ اللہ والے لوگ ہیں، یہ کام کرتے ہیں، یہ فلانا کام کرتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ یار یہ کیا پاگل سے لوگ ہیں، اب یہ پرسپیکٹیو آپ اس لیے بنا رہے ہو نا کیونکہ آپ الفاظ پر یقین نہیں کر رہے، وہ الفاظ ذرا ناپید سی ہے آپ کے لیے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ سمجھنا چاہتے ہو نا تو ذرا تنہائی میں جاؤ، ذرا عشق کے دائرے میں قدم رکھو اور سکون سے بیٹھ جاؤ ان کے ساتھ ذرا کچھ دنوں کے لیے، تب آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یار یہ جو باتیں بتایا کرتے تھے نا یہ لوگ کہ اس طرح ہوتا ہے اس طرح ہوتا ہے، یہ تو سچ ہے۔ تو یہ ہے بھائی جو تنہائی ہے ہماری، جو پاکیزہ تنہائی ہے، سولیٹیوڈ ہے اور جو خاموشی ہے، اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اور شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں تو یہی کہتے تھے کہ وہ کبھی بھی الفاظ پر نا اعتبار نہیں کیا کرتے تھے، اس وجہ سے وہ زیادہ بات کرنے سے بھی گریز کرتے تھے اور دنوں تک وہ کسی سے بات نہیں کرتے تھے، وہ خاموش ہی رہتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی پاکیزہ تنہائی کی جو ہے وہ جو اس کی معنویت ہے اس کو سمجھنے کی توفیق دے، اور پاکیزہ تنہائی جو ہے وہ ہمیں میسر ہو، اور اس تنہائی کی مدد سے ہم اپنا جو ہے وہ تزکیہ کرے، اور اللہ ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم الفاظ کو بلائنڈلی فالو نہ کریں، الفاظ پر پورا تحقیق کرے، خبر لانے والے کی خبر پر تحقیق کرے، اور پھر جو فیصلہ ہو سوچ بوجھ کر فیصلہ لینے والے ہم بن جائیں۔ یہ تھا چھٹا رول، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں 7ویں رول پر بات کریں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ۔